ऑडियो मैंने में शायद इरशाद। आज जो स्टोरी मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही ख़तरनाक और दिल पे हाथ रख देने वाली स्टोरी है कि आप ये सुन सकेंगे या नहीं सुन सकेंगे मैं नहीं जानता, लेकिन जो मैं सुनाने के लिए जा रहा हूँ उसको आपको सुनना पड़ेगा और अपने दिल पे हाथ रख के सुनना पड़ेगा, क्योंकि बहुत ही ख़तरनाक स्टोरियाँ मैं आप लोगों के लिए लेके आता हूँ और उनमें से ये भी एक स्टोरी बहुत ख़तरनाक है जो मैं अभी आपको सुनाने के लिए जा रहा हूँ। बस थोड़ी सी मेहरबानी करना कि आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि मेरी हौसला अफजाई हो जाए और मैं आप लोगों के लिए अच्छी स्टोरीज़ लेके आता रहूँ। ये मेरे लिए एक बहुत अच्छी चीज़ हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं। क्या हुआ था 10 जनवरी सन 2013 को, क्या ऐसा वाक़या पेश आया था। एक लेडी चिकी जॉनसन जो कि अमेरिका की रहने वाली थी और शाम को जब ये काम करती है, ऑफिस से फ्री होती है तो शाम को अपने घर जाती है। जब ये दरवाज़ा खोलती है अपने घर का तो ये घर में क्या पाती है कि सब कुछ उसी तरह था, फ्रिज में जो खाना वगैरह सब कुछ रखा हुआ था वो भी सेम उसी तरह था और ये देख के चौंक जाती है। आखिर ये चौंक क्यों जाती है चिकी जॉनसन? क्योंकि इसका एक बेटा था 17 साल का जो कि था केंड्रिक, जिसकी एज थी 17 साल। ये उसका वेट करती है क्योंकि ये तो जॉब करती है और वो स्कूल से आता है और अक्सर घर में जो खाना वगैरह ये माँ इसकी रख के जाती है वो खाता होता है। लेकिन उस दिन क्या हुआ, जब इसकी माँ ने देखा कि फ्रिज में सब चीज़ें उसी तरह पड़ी हुई हैं, सब कुछ सेम टू सेम पड़ा हुआ है, तो माँ शॉक्ड होगी कि वो मेरा बेटा अभी तक शाम को मतलब कि क्यों नहीं आया। वो तो तकरीबन आ जाता था 2-2:30 बजे तक और अभी शाम के मतलब टाइम भी 6-7 का हो गया था, क्यों नहीं आया, कहाँ गया। खैर वो स्कूल कॉल करती है, सब इधर उधर पता करती है, जो उसके दोस्त होते हैं केंड्रिक के उनको कॉल करती है, लेकिन सब कहते हैं कि हमारे पास तो नहीं है, मैं नहीं पता कहाँ है। स्कूल के दोस्तों को सबको पता करती है नहीं। आखिरकार जो केंड थी वो बहुत परेशान होती है, वो पुलिस में इन्फॉर्म करती है कि मेरा बेटा लापता हो गया। वो स्कूल से पता नहीं आया ही नहीं है या क्या हुआ है, कुछ समझ नहीं आ रही, क्योंकि ये अपनी माँ बाप का लाडला बच्चा था, एकलौता केंड्रिक, तो इसको बहुत लाड प्यार से ये लोग पालते हैं। खैर आगे इसका वेट करते रहते हैं और जगह जगह सर्च करते हैं। पुलिस वालों को जब पता चलता है पुलिस वाले इनके घर आते हैं और सारी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करते हैं अपनी, तो वो सब कुछ पूछते हैं बट कहीं से भी कुछ पता नहीं चलता। इधर उधर मोहल्लों में, दोस्तों में, रिलेटिव में सब पता करते हैं, लेकिन कहीं से भी कुछ सुराग नहीं मिलता कि केंड्रिक कहाँ गया, आखिर केंड्रिक को हुआ क्या, किधर गया। एट लास्ट जो पुलिस वाले अपनी जो अमेरिका के अंदर ऑल ओवर जो है, क्योंकि बहुत बड़ा मुल्क है ये, लेकिन वो जो सिटी थी जहाँ पे ये रहते थे तो वहाँ पे ये मिसिंग एंड मर्डर वगैरह जो भी ऑल एवरीथिंग जो क्राइम से रिलेटेड हुआ, जो भी मसले हुए, उसकी 10 तारीख की जो रिपोर्ट तलब करते हैं, लेकिन उसमें कहीं भी मतलब केंड्रिक के तरह का कोई भी मतलब लड़का वगैरह नहीं पाया जाता, क्योंकि केंड्रिक एक स्याह फार्म था, बच्चा था और ये स्याह फार्म फैमिली थी, तो ये बहुत इजीली ये नहीं कि पता चल जाना चाहिए था अगर मिसिंग वगैरह होता तो, लेकिन उसमें भी ये नहीं आया। फिर अगले दिन, क्योंकि स्कूल तो बंद हो गया था, स्कूल जाते हैं, आगे गार्ड बैठा होता है, गार्ड कहता है कि आप स्कूल में चेक कर लें, तो पुलिस वाले जाते हैं पूरे स्कूल में चेक करते हैं, लेकिन केंड्रिक वगैरह नहीं मिलता कहीं भी, तो पुलिस फिर मायूस होकर आ जाती है वहाँ से। तो उसके बाद फिर क्या होता है, पुलिस वेट करती है कि सुबह हम जाते हैं चेक करते हैं। पुलिस सुबह भी जाती है, स्कूल खुला होता है, सारे बच्चों से पता करते हैं कि जो केंड्रिक है वो कहाँ गया, लास्ट टाइम क्या था, किसके साथ था, तो वो सब बताते हैं इस तरह था, लेकिन फिर भी नहीं पता चलता। एट लास्ट पुलिस वाले जो होते हैं वो CCTV कैमरा निकाल के चेक करते हैं कि केंड्रिक गया किधर। वो ये देखते हैं कि स्कूल आया था लेकिन बाहर नहीं गया, और पुलिस फिर मज़ीद इन्वेस्टिगेशन करती है, उसके पता करती है कौन से सब्जेक्ट लास्ट उसने अटेंड किया था। पता ये चलता है कि टोटल 8 लेक्चर थे, तो जिसमें से 4 लेक्चर उसने अटेंड किए थे, बाकी लेक्चर अटेंड नहीं किए थे। अब होता क्या है कि पुलिस वाले परेशान हो जाते हैं, स्कूल में आया गया किधर। खैर इन्वेस्टिगेशन चल रही थी, इतने टाइम में होता क्या है कि पुलिस भी वहीं मौजूद होती है, क्योंकि ये जो वाक़या हुआ था, ये होता क्या है, इसकी बुनियाद क्या हुई। ये जो केंड्रिक होता है ये वहाँ पे अपने शूज़ वगैरह जो चीज़ें होती हैं ये एक बॉक्स में रखते होते हैं, लेकिन ये बॉक्स के रेंट भी होते हैं वहाँ पे। अमेरिका में आपको पता है स्टूडेंट के बॉक्स होते हैं, वहाँ पे रेंट होते हैं। रेंट से बचने के लिए केंड्रिक और उसके दोस्तों ने यानी इस तरह के प्लान किया कि हम अपनी जो चीज़ें हैं
وہ وہاں پہ جو قالینز ہوتی ہیں، جو میٹ ہوتا ہے، جو کہ ان کا بیس بال گراؤنڈ کہہ سکتے ہیں آپ، یا اس طرح کا جو جہاں آل اوور ان کے پلے ہوتے ہیں، وہاں پہ ایک میٹ ہوتے ہیں جو کہ جو کہ سٹینڈ کر دیتے ہیں، کھڑا کر دیتے ہیں، یہ ان کے اندر مطلب یہ رکھتا ہوتا تھا اکثر کینڈرک۔ تو ایک دن اسی طرح کینڈرک نے کیا کیا کہ اسی طرح یہ اپنے جوتے جو ہے نا وہ قالین میں کھڑی 6 فٹ کی قالین کے اندر رکھ دیے تھے کہ میں وہاں رکھ دیا کروں گا، وہاں سیف ہوں گے، کون دے گا سیف کا رینٹ وغیرہ، یہ وہاں پہ مطلب رکھ دیتا ہوتا تھا۔ تو اسی طرح کچھ بچوں نے وہاں کھیلتے کھیلتے دیکھا کہ وہ قالین کے اندر کچھ جوتے ہیں وہ نظر آ رہے ہیں، تو وہ ترنت پولیس بھی وہیں تھی، ان کو فون کرتے ہیں، پولیس بھاگتے ہوئے آتی ہے، اور پولیس کیا دیکھتی ہے کہ وہاں پہ جو قالین تھی 6 فٹ کی لمبی، اس میں جوتے تھے، اور جوتے کے نیچے وہی کینڈرک جو تھا وہ اس طرح نظر آیا الٹا۔ پولیس ترنت فوراً یعنی کہ اس قالین کو یوں گراتی ہے، اور اس میں سے جب دیکھتی ہے تو وہ کینڈرک کا بری طریقے سے، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پر ڈیتھ ہوئی تھی، بہت بری طریقے سے اس کی، یعنی کہ زبان وغیرہ باہر نکلی ہوئی تھی، برا شروع ہوا تھا۔ پولیس والے پریشان، پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا گیا۔ اتنی دیر پتہ چلا کہ ان کے ماں باپ کو بھی پتہ چلا تھا کینڈرک کے، وہ تو صدمے سے برا حال ہو گیا، چیخنا شروع ہو گیا، مطلب ان کے گھر میں اپنے۔ خیر جب پوسٹ مارٹم ہوتا ہے اس میں یہی پتہ چلتا ہے کہ کینڈرک کو کسی نے مارا نہیں، بلکہ وہ خود پھنس گیا۔ جب ساری پوسٹ مارٹم رپورٹ میں یہ پتہ چلتا ہے کہ کینڈرک کیسے مرا، کینڈرک اوپر سے اپنا جوتا لینے کے لیے نیچے جھکا، تو اس دوران جو جوتے تھے اس کو نظر تو آ گئے تھے، لیکن جوتوں کی وجہ سے وہ ان کو اٹھانے کے لیے نیچے جھکا، جس کا ایک بازو اس کا اوپر ہو گیا اور دوسرا بازو اس کا نیچے ہو گیا، مطلب ایک بازو اس کا پیچھے ہو گیا یوں۔ تو وہ نیچے کی طرف جب گرا نا تو وہ بہت بری طریقے سے پھنس گیا تھا۔ کہتے ہیں آدھے گھنٹے تک وہ زندہ تھا۔ تقریباً اس کی جو ڈیتھ ہوئی ہے وہ تقریباً 1 بجے ہوئی ہے، یعنی اسکول ٹائمنگ میں ہوگی تھی۔ تو اس کی ڈیتھ کی بیس وجہ کہ اس کی جو ہپ تھی، مطلب اس کا بیک سائڈ کی وجہ سے قالین کے اندر وہ اسٹک ہو گیا تھا اور آکسیجن رک گئی تھی، اپنی ہی اس کی وجہ سے آکسیجن رکی اور وہ اس کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ اور قالین جب کھولی تو قالین میں ناخنوں کے نشان بھی بہت بری طریقے سے ہوئے تھے کہ وہ ناخن مارتا رہا کہیں بہت کہ میں بچ جاؤں، لیکن اس نے اپنے آپ کو بچانے کی بہت کوشش کی لیکن نہیں بچا سکا اپنے آپ کو۔ اب دیکھیں ساری بات کا اگر ہم خلاصہ کرتے ہیں تو مسٹیک کیا ہوئی، چھوٹی سی مسٹیک کی وجہ سے اس کی جان چلے گئی۔ اپنے ماں باپ کا یہ ایک لاڈلا کینڈرک، یعنی اتنے پیار سے پالا، اور وہ کیسے مر گیا، کیسے اس کی موت لکھی ہوئی تھی اور کس طریقے سے ہوا، کیسے بھیانک موت مرا، اور اس کے باوجود بھی مطلب کہ انویسٹیگیشن چلتی رہی اور اب بھی چل رہی ہے، یعنی کہ نہیں پولیس والوں کے مطلب اب بھی ہلکا سا ڈاؤٹ ہے کہ کیسے اس کی موت ہوگی۔ انویسٹیگیشن میں پوسٹ مارٹم میں سب کچھ آ گیا، لیکن چھوٹی سی لاپرواہی کہ اس نے اپنے جوتے اس جگہ رکھے ہوئے تھے اس قالین میں، اور حالانکہ اس کے دوست وغیرہ بھی تھے لیکن دوستوں کو بھی نہیں پتہ چلا کیونکہ کافی بڑا اسکول تھا، اور اس کے دوست بھی اپنی مطلب کہ چھٹی ٹائم چلے جاتے تھے، انہوں نے سمجھا ہوگا کہ یہ بھی چلے گیا مطلب اس طرح رکھ کے، لیکن بس دیکھ لیں سب بچوں سے پتہ کیا، اینڈ میں سب بچوں نے یہی بتایا کہ ہم کھیل رہے تھے، ہمیں آواز بھی نہیں آئی، اور کہتے ہیں کہ وہ بہت چیختا بھی رہا کینڈرک، لیکن اس کی آواز باہر نہیں آئی اس قالین سے کیونکہ ساؤنڈ پروف وہ قالین تھی، اور اس کے آگے پیچھے بھی بہت ساری قالینیں تھیں جس کی وجہ سے آواز اس کی باہر نہیں آ رہی تھی۔ بٹ زندگی کا کچھ پتہ نہیں کس طرح آ جائے، اور بہت بھیانک طریقے سے کینڈرک کے لاڈلا بچہ، مطلب کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ موم ڈیڈ بچہ اس طریقے سے مر گیا۔ تو میرا چینل لازمی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا اگر میری سٹوریز پسند ہیں۔ اب میں کوشش یہ ہے کہ ڈیلیز آپ لوگوں کے لیے اچھی اچھی سٹوریز لے کے آتا ہوں۔ تھینک یو ویری مچ۔